बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। उम्मीद करता हूँ बल्कि यकीन करता हूँ कि परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। इसराइल में रजीम चेंज हो रही है। अभी प्रेसिडेंट उनके तब्दील हो गए हैं और अब जो प्राइम मिनिस्टर है वो भी 2-2 साल के लिए शराकत होगी, जो पिक्चर मुझे नज़र आ रही है। ऐसे में ना बीच में एक और इंडक्टमेंट भी हो गई है और रीढ़ की हड्डी जिसे कहते हैं ना, बैक बोन इसराइल की, वो है जी। मोसाद का नया सरबराह चुन लिया गया जी। और ना सिर्फ चुन लिया गया है बल्कि उसने एक पार्टी में ख़िताब भी किया और उसके इरादे क्या हैं ये मैंने आपको बताना है इस वीडियो में। मैंने आपको इस वीडियो में बताना है कि दरअसल इस्टेब्लिशमेंट का वर्क कैसा होता है, यानी जिस शख्स से काम लेना होता है उसको चुना कैसे जाता है और उसको किस तरीके से उस भट्टी के अंदर पकाया जाता है कि तब जाके उसको ये पोस्ट, यानी सबसे बड़ी सीक्रेट सर्विस एजेंसी, यानी दुनिया की मानी हुई सीक्रेट सर्विस एजेंसीज के अंदर मोसाद का शुमार होता है, उसका सरबराह, उसका मयार क्या रखा हुआ था उन्होंने, वो मैंने आपको बताना है। माजी में इन साहब के डेविड बार्निया जो मोसाद के सरबराह हैं, इनके कारनामे क्या रहे में हैं और इनकी स्पेशलिटी क्या है, ये तमाम चीज़ें मैंने आपसे इस वीडियो में शेयर करनी है। तो आपसे रिक्वेस्ट ये होगी कि आप इस वीडियो को पूरा डिटेल के साथ देखिएगा और साथ साथ मैंने आपसे ये भी रिक्वेस्ट करनी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आप बेल आइकॉन दबा दें, क्योंकि हमारे कुछ दोस्तों को और हमें स्ट्राइक्स आई हैं, क्योंकि पिछले दिनों में हमने दरअसल फ़लस्तीन के सिलसिले में इसराइल ने जो जुल्म रवा रखा गया था उसके बाद जो प्रोग्राम्स किए हक सच की आवाज़ के साथ, तमाम लिंक्स के साथ, वेबसाइट्स के साथ, टेलीविज़न चैनल्स के भी हम रेफरेंस के साथ हम वो करते थे। लेकिन बहरहाल यहाँ एक दूसरी गेम होने जा रही है जिसका उम्मीद करते हैं कि अगर आप लोगों का साथ रहेगा तो उसका हम शिकार नहीं होंगे कि दरअसल हमारे मुतालिक यूट्यूब को कहा जा रहा है कि जनाब ये हेट स्पीच कर रहे हैं, नफ़रत फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी यार आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं और हम भी बहुत अच्छे से जानते हैं, तो कोशिश ये कीजिए कि चैनल के साथ बंदे रहें, सब्सक्राइब कर लें और कमेंट्स में ज़रूर आगा कीजिएगा। एक सर्टन इखलाकी लोड होता जो दुनिया के ऊपर होता है कि हाँ इस चैनल के साथ मूवमेंट जारी है, ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। जनाब मैं बता रहा था डेविड बार्निया से मुतल्लिक इस्टेब्लिशमेंट ने पूरी तैयारी की। 1 साल पहले कोड डी के साथ 1 साल पहले ऐलान कर दिया गया कि जनाब अली के कोड डी है एक शख्स जो आने वाला मोसाद का सरबराह होगा, ठीक है। और नेतन्याहू ने यह ऐलान किया था लेकिन नाम वाज़ेह नहीं किया था। इस मौके पर उस शख्स की परख वक्त हो रही थी। तो डेविड बार्निया की जो स्पेशलिटी है ना, वो अब सामने ये आई है जब उनको चुन लिया गया, मोसाद का सिलेक्ट कर लिया गया और उनको ड्यूटी भी तफवीज़ कर ली गई। तो उनकी ड्यूटी से मुतल्लिक मैं बताऊँ कि माजी में उनकी स्पेशलिटी क्या है जी। 56 साल उम्र है जी डेविड बार्निया की। अच्छा, उनका मशहूर ज़माना ये कॉल है कि इजराइल ईरान के दिल तक पहुँच चुका था। अच्छा, इनकी स्टेटमेंट्स ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक ये हैं कि ईरान चाहे दुनिया की जितनी मर्जी पाबंदियां अपने ऊपर झेल ले, अमेरिका और यूरोप के साथ जौहरी मुआहदे जितने मर्जी कर ले, जितना मर्जी ऑस्ट्रिया वियना के अंदर बैठ के कॉन्फ्रेंस कर ले, ईरान ने हर हाल में एटम बॉम्ब बनाना ही बनाना है। और इस दुनिया में अगर वाहिद सबसे बड़ा कोई थ्रेट इजराइल को है तो वो ईरान की शक्ल में है। ये उन्होंने अपनी स्पीच में बोला, नेतन्याहू की मौजूदगी में और इससे पहले वाले मोसाद चीफ जिन्होंने अपना वो इख्तियारात इनको सौंपे या जो कुछ भी थी ड्यूटीज़ ट्रांसफ़र की, उनकी मौजूदगी में। मज़ीद मैंने आपको बताना था कि इनके ये सारे रेफरेंसेस पहले देख लें। इसके अंदर TRT रेफरेंस है जी, ये टर्की का न्यूज़ एजेंसी है। TRT टाइम ऑफ इसराइल, BBC, हारिज अखबार है जी, इसराइल का मशहूर ज़माना हारिज। अब मैंने आपको जब ये रेफरेंस बता दिया तो हलफ बर्दारी की तकरीब भी मैंने बताई। ईरान सबसे बड़ा सिक्योरिटी चैलेंज है जी। हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ इनकी एक्सपर्टिस ये थी कि एजेंट्स जमा करते थे पूरी दुनिया से, हिजबुल्लाह के ख़िलाफ़ एजेंट्स जमा करते थे और ना सिर्फ जमा करते थे बल्कि उनकी ट्रेनिंग भी इन्हीं के ज़िम्मे थी, ये उसके माहिर हैं। मज़ीद 25 साल से ये मोसाद का हिस्सा है जी। अहम तरीन सायरट मिडकॉल यूनिट, ये इनकी सबसे टॉप ऑफ द क्लास है। सायरट
مڈ کال یونٹ، یہ غیر ملکی آپریشنز، ابھی میں آپ کو اس کی ساری ڈیٹیلز بتاؤں گا کہ کون کون سے آپریشن. اس کا یہ کمانڈو رہا ہوا ہے، فزیکلی ایکشنز کے اندر خود انوالو رہا ہوا ہے. یہ شخص ایسا نہیں بول رہا میں آپ کو ڈیوڈ بارنیا کے متعلق، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ بھی اویئر ہوں، کیونکہ میں نے اس کے لیے کوشش کی، سمجھا تو مجھے پتہ چلا. اچھا جی، 1996 میں بطور انٹیلیجنس آفیسر اس نے موساد کو جوائن کیا. 2013 سے 2019 میں موساد کی زومبٹ ڈویژن کی سربراہی تھی، اس کے پاس زومبٹ ڈویژن کی سربراہی تھی. مخالفین کے خلاف کام کرنے والے ایجنٹس کے متعلق اس کی بار بار بتا رہا ہوں کہ یہ اسپیشلٹی ہے، چاہے ایران ہو، چاہے سیریا ہو، حزب اللہ ہو، لبنان ہو، مخالفین کے خلاف ایجنٹس کو یہ تیار کرتے ہیں اور ان کی تربیت کرتے ہیں اور سلیکشن بھی کرتے ہیں. مزید آپ کو بتاؤں 2019 میں ان کو موساد کا وائس بنایا گیا، نائب سربراہ بنایا گیا، اور پھر اب 2021 میں ان کو موساد کی سربراہی ملی ہے. ان کے ماضی کے کارناموں سے متعلق اگر میں آپ کو بتاؤں نا تو وہ بڑا ہی حیران کن ہے. اس کی ڈیٹیل یہ ہے کہ جی موساد کے صاحب نے اس سے پہلے حزب اللہ کے خلاف 2 آپریشنز کیے ہیں. سیریا میں ہونے والا 2016 کا جوہری پلانٹ جو سیریا سے متعلق تھا کہ شام کا جوہری پلانٹ ہے، اس کے اوپر حملہ کرنے کا ماسٹر مائنڈ یہ شخص ہے. اس کے علاوہ ایران کے جتنی بھی جوہری تنصیبات ہیں اور حالیہ چند سالوں کے اندر جتنی بھی اس میں آگ لگی ہے، جتنے بھی اس میں نقصان ہوئے ہیں، ان سب کے ماسٹر مائنڈ کا نام ہے ڈیوڈ بارنیا، موساد کے جو چیف ہیں. ٹھیک ہے. مزید میں آپ کو 2 چیزیں اور بتانا چاہتا ہوں. صدام دور میں نا عراق کا ایک جوہری پلانٹ تھا، اس کو بھی اڑایا گیا تھا، جو ان کی اپنی بجلی کی ضروریات کے لیے انہوں نے بنایا تھا اور تعمیر کے بالکل قریب تھا، بلکہ یہ تعمیر ہو چکا تھا، سیریا والا تعمیر کے قریب تھا. اس کو بھی ایئر فورس کے حملے میں انٹیلیجنس اس نے پروگرام کی تھی، اور ایئر فورس کے حملے میں ہوائی جہاز سے بمباری کر کے جس کو تباہ کیا گیا تھا وہ کوئی اور نہیں تھا، وہ یہ ڈیوڈ بارنیا تھا. مزید آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں. محسن فخری زادہ، جی جناب، مشہور زمانہ ایران کے نا جوہری پلان کے جسے کہتے ہیں نا موجد کہہ لیں، سربراہ کہہ لیں، انڈیا کو والے دیکھ رہے ہیں تو عبدالکلام آزاد کہہ لیں، پاکستان والے دیکھ رہے ہیں تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان کہہ لیں، تو فخری زادہ وہ تھے. جی فخری زادہ کو ڈیوائس کے ذریعے قتل کیا گیا تھا، اور یہ ساری کی ساری پلاننگ جو تھی نا وہ ڈیوڈ بارنیا کی تھی. مزید ایران کے خفیہ جو جوہری پلانٹس ہیں، نیتن سے لے کے جہاں جہاں آگ لگی، کہیں دھماکے بھی ہوئے، ان سب میں اس کا ہاتھ بتایا جاتا ہے، اور ایران نے باضابطہ طور پر الزام بھی ان کے اوپر لگایا ہوا ہے. شام کی حساس تنصیبات بھی ان صاحب نے تباہ کی ہیں اور بارہا تباہ کی ہیں. ایک چھوٹی سی چیز ہے جو ٹی آر ٹی کہہ رہا ہے، ترک ٹی وی کہہ رہا ہے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کو میں ان کا پروفائل بتا، وہ کہتا ہے یہ اصلاح پسند آدمی ہے، یہ بنیاد پسند آدمی نہیں ہے. اب یہ اصلاح پسندی ودن اسرائیل ہے تو میری سمجھ میں آتی ہے. اگر یہ اصلاح پسندی اسرائیل مخالفین کے لیے ہے تو میرے لیے حیران کن بات ہے. مزید بات آپ کو بتاؤں کہ ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ ڈیوڈ دراصل اسرائیل کی ایجنسی ورک کے اندر کچھ نہ کچھ نیا کرنے جا رہے ہیں، ایک نیا رجیم. کیونکہ جب ان کو انٹروڈیوس کرایا نا اس فنکشن کے اندر نیتن یاہو نے، تو انہیں کہا اب یہ جو دور شروع ہو رہا ہے نا یہ اسرائیل کی نئی کامیابیوں کا ہے. تو میرا فرض بنتا تھا کہ میں آنے والے دنوں میں آپ کو بتاتا کہ ایک پروفیشنل آدمی جس کی پکچر کلیئر ہے اپنے ہمسایوں سیریا، ایران، عراق سے متعلق، اور وہ کیا سوچ ہے میں نے بتا دیا، اس کے ماضی کے کارنامے، اس کا پروفیشنل کیریئر اور ایکشن کے اندر خود موجود ہونا. وہ بتا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں سختیاں مزید ہو سکتی ہیں اور اس کو کاؤنٹر کرنا بہت ضروری ہے. میری ریسرچ آپ کو پسند آئی تو کائنڈلی آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس ویڈیو کو فارورڈ کر دیں اور مجھے ساتھ ساتھ کومنٹس میں آگاہ کریں اور چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.